अस्सलामु अलैकुम। क्या आप जानते हैं कि मारहोर हमारा कौमी जानवर क्यों कहलाता है? और क्या आपको पता है जमीन पर पानी कैसे वजूद में आया? और दुनिया में एक ऐसा एयरपोर्ट भी है जहां पर सांस लेने का भी टैक्स अदा किया जाता है। ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग और इनक्रेडिबल फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे। तो चलते हैं इस अमेजिंग सफर पर। फैक्ट नंबर 1, ऐसा बहुत कम ही देखने में आता है मर्द घर के कामों में हाथ बटाए, लेकिन यकीनन हर औरत का ये ख्वाब होता है कि उसका शोहर घर के कामकाज में उसका हाथ बटाए। और अगर ऐसा जीवन साथी मिल जाए तो ख्वातीन की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। ताहम मिस्र में इसके बरक्स खातून ने शोहर की जानिब से घर के काम करने पर तलाक का मुतालबा कर दिया। 28 साल मिस्री खातून समर ने काहिरा की अदालत में दरख्वास्त दायर की है, जिसमें कहा गया कि उसका शोहर उन्हें घर के काम करने बिल्कुल नहीं देता। मैं घर में एक मेहमान की तरह हूँ, मुझे घर के काम करने की आदत है, लेकिन शोहर के इस रवैये के बायस मुझे अपनी जिंदगी से नफरत हो रही है। खातून ने दरखास्त में कहा कि हमारी शादी को सिर्फ 2 हफ्ते हुए हैं, जबकि मेरे मियाँ खाना भी खुद बनाते हैं, इसके अलावा बर्तन और कपड़े भी खुद धोते हैं, जिसकी वजह से मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ता और मैं सारा दिन सिर्फ अपने मियाँ को घर के काम करते देखती हूँ। फैक्ट नंबर 2, अमेरिकी रियासत मिनेसोटा में एक ऐसी फैमिली रिहाइश पजीर है जिसका कद जानकर आप हैरान हो जाएंगे। खानदान के सबसे छोटे फर्द का कद सबसे बड़ा है और दराज कद फैमिली का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज कर लिया गया। तफसीलात के मुताबिक खानदान के हर फर्द का औसत कद 6 फुट 8 इंच बनता है। फैमिली में सबसे छोटे फर्द एडम ट्रेप की उम्र सिर्फ 22 साल है, जबकि उसका कद 7 फुट 3 इंच है। 27 साल सवाना ट्रेप का कद 6 फुट 8 इंच है, जबकि इनकी बहन मोली का कद 6 फुट 6 इंच है। इनकी उम्र अभी 24 साल है। बच्चों की इस दियो कामत कद का राज उनके वालदैन का कद है। वालिद स्कॉट का कद 6 फुट 8 इंच है, जबकि वालदा किर्सी का कद 6 फुट 3 इंच है। बच्चों के लंबे कद के बायस उनको वॉलीबॉल और बास्केटबॉल की टीमों में शामिल भी कर लिया गया है। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों इस लाइब्रेरी की खूबसूरती देखकर अकल दंग रह जाती है और देखने वाले के होश उड़ जाते हैं, क्योंकि ये किताबों की अजमत के ऐन शायाने शान बनाई गई। 5 मंजिला लाइब्रेरी 34,000 मुरब्बा मीटर पर फैली हुई है। इसमें 12 लाख किताबें मौजूद हैं। पूरा हाल बैजवी अंदाज में बनाया गया और दरमियान से देखा जाए तो उस पर आंख का गुमान होता है। ये लाइब्रेरी तियानजन शहर में वाक़े चीन के सकाफती जिले बिनहाई में कायम की गई, जहाँ लोगों का तांता बंधा रहता है। फैक्ट नंबर 4, बैरून मुल्क जाते हुए हम हर शय खरीदते वक्त डॉलर और रुपए के तबादले को नजर में रखते हैं, जबकि ये जानना भी दिलचस्पी से खाली ना होगा कि किस मुल्क में $1 से क्या कुछ खरीदा जा सकता है। अगर आप मैक्सिको में हैं तो $1 से वहाँ 48 केले खरीद सकते हैं। इसी तरह अगर आप ऑस्ट्रेलिया में हैं तो $1 से मोबाइल फ़ोन पर 1 मिनट तक बात कर सकते हैं। वेनेजुएला में पेट्रोल इतना सस्ता है कि $1 में आप कम से कम मोटरसाइकिल की पूरी टैंकी ज़रूर भरवा सकते हैं। फैक्ट नंबर 5, शौक कभी कभी इंसान की अजियत का बायस भी बन जाता है। यही वजह है कि आज आपके सामने एक ऐसी औरत की कहानी लेकर आए हैं जिसके नाखूनों की वजह से उसे पहचाना जाता है, मगर अब वो शदीद परेशानी में है। इस खातून का नाम है आयाना विलियम, जो कि अमेरिकी रियासत टेक्सास की रहने वाली है। आज जब उसके नाखून दुनिया में सबसे बड़े हैं और उसने गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड का नाम भी अपने नाम कर लिया है, तो ये उसे कटवाना चाहती है। 2017 में उनके नाखून 18 इंच लंबे थे, जो अब बढ़कर 28 इंच हो गए। उन्होंने एक ही मर्तबा गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम नहीं लिखवाया, बल्कि दूसरी मर्तबा कुछ सालों बाद अपना ही रिकॉर्ड तोड़ डाला। मजीद ये कि उन नाखूनों को बढ़ाने में 28 साल का अरसा लगा और जब उन नाखूनों को अस्पताल में काटा जा रहा था तो आयाना विलियम की आंखें भीग गई थीं। उन्होंने अपने जान से प्यारे नाखूनों को अंग्रेजी जुबान में खुदा हाफिज कहा। नाखून कटने के बाद ये कहती हैं कि मैं अब बर्तन धोना, बेडशीट तब्दील करना और सब काम बाकी औरतों की तरह कर सकती हूँ, वरना उससे पहले हर काम करने में बहुत तकलीफ होती थी, लेकिन अब खौफजदा भी हूँ कि लोग मुझे इज्जत देंगे या भी नहीं। फैक्ट नंबर 6, बब्बर शेर हिरन को कभी नहीं पकड़ता और ना पकड़ सकता है। शेरनी कभी कभी हिरन का शिकार करती है, वो भी घात लगाकर। शेरनी हिरन को दौड़कर कभी नहीं पकड़ सकती। चीता की रफ्तार 105 किलोमीटर के करीब होती है और हिरन की रफ्तार 90 किलोमीटर। इस फर्क के बावजूद भी चीते के हर 6 वार में से 5 बेकार जाते हैं, यानी हिरन बच जाता है। उसकी वजह यह है कि हिरन भागते वक्त हर लम्हे मुख्तलिफ एंगल्स पे पलटता है और चीता बेक वक्त पीक रफ्तार पे 30 सेकंड से ज्यादा नहीं भाग सकता, क्योंकि उसके जिस्म का दर्जा हरारत बहुत बढ़ जाता है और 40 सेकंड तक भागते रहने से उसका दिल फट सकता है।
اس لیے چیتا 30 سیکنڈ تک ہرن کے پیچھے بھاگتا ہے۔ اگر ہرن پکڑا گیا تو ٹھیک، ورنہ یہ پریڈیشن کا عمل کینسل ہو جاتا ہے، اور اگر بالفرض چیتا کی دم نہ ہو تو چیتا ایک جوان تندرست ہرن کو کبھی بھی نہیں پکڑ سکتا۔ اور اسی طرح شیرنی کے ہر 10 وار میں سے 9 خالی جاتے ہیں۔ شیر ہرن کا شکار بھاگ کے کبھی نہیں کر سکتے، وہ صرف گات لگاتے ہیں اور شکار کے بالکل قریب چلے جاتے ہیں اور اس کی بے خبری کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ہرن کو بھاگتے وقت پیچھے مڑ کر دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی، کیونکہ وہ پہلے ہی 270 ڈگری پہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ فیکٹ نمبر 7، زمین پر پانی کیسے آیا؟ ہمارا سولر سسٹم آج سے تقریباً 4.571 بلین سال پہلے بنا، اور ہماری زمین 4.54 بلین سال پہلے بنی، اور 3.9 بلین سال پہلے اسٹیرائڈ کی بارش ہوئی جسے لونر کیٹالزم کہتے ہیں، اور ساتھ ہی کاپر بیلٹ، وہاں سے کومیٹس بھی زمین پر آئیں جس کی وجہ سے ہماری زمین پر پانی آیا۔ اب اسٹیرائڈ کی بارش ہوئی کیسے؟ 3.9 بلین سال پہلے ہمارے سولر سسٹم کے 2 بڑے سیارے زحل اور مشتری دونوں ایک دوسرے کے بہت قریب آ گئے، جس کی وجہ سے دونوں نے ایک دوسرے کو ریپیل کیا اور اس کی وجہ سے پورا سولر سسٹم متاثر ہوا، اور 2 سیاروں نیپچون اینڈ یورینس نے اپنے مدار بھی بدل لیے۔ ساتھ ہی اسٹیرائڈ بھی اندر والے سیاروں کی طرف گرنا شروع ہو گئے، جن میں مارس، وینس، مرکری اور ہماری زمین بھی شامل تھی۔ جب ناسا نے اسٹیرائڈ کا معائنہ کیا تو انہیں پتا چلا کہ اسٹیرائڈ بہت سے منرلز، ایلیمنٹس اور پانی کے مالیکیول سے بنا ہوا ہے، لیکن یہ پانی اتنا نہیں ہے جتنا ہماری زمین پر ہے، تو باقی پانی کہاں سے آیا؟ 2004 میں یہ کلیئر ہوا کہ باقی پانی کاپر بیلٹ سے آیا، جس میں کومیٹ ہوتی ہیں جو کہ گیسز اور پانی سے مل کر بنتی ہیں، لیکن یہ برف کے فارم میں ہوتی ہیں، اور یہ بھی اسی ایونٹ کے دوران جب مشتری اور زحل ایک دوسرے کے قریب آئے تھے تو یہ بھی زمین کی طرف آئیں۔ پھر بارشوں کا ایک سلسلہ شروع ہوا جس کی وجہ سے زمین ٹھنڈی ہونا شروع ہوئی اور زندگی شروع ہونے کا سبب بنی۔ فیکٹ نمبر 8، مارخور قومی جانور کیوں کہلاتا ہے؟ مارخور اپنے اندر پائی جانے والی خوبیوں کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہیں، زمانہ قدیم سے مشہور ہیں کہ ہر ریاست، ہر قوم نے خود کو ہمیشہ اچھی اور طاقتور چیز سے خود کو تشبیہ دی اور اپنی پہچان کے طور پر استعمال کیا، اور مارخور کو بھی اپنی خوبیوں کی وجہ سے پاکستان کا قومی جانور ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ پہلے نمبر پہ یہ طاقتور اور ہوشیار جانور ہے، دوسرے نمبر پر پہاڑوں اور اونچائی پر رہنا پسند کرتا ہے، اور یہ ہر وقت دشمن سے چوکنا رہتا ہے۔ ایسی ہی وجہ سے ISI کو اس سے تشبیہ دی جاتی ہے، اور ان کے سب سے بڑے دشمن سانپ ہیں۔ اس کی سب سے بڑی خوبی اور دلچسپ بات یہ ہے، اگر سانپ کو کسی بھی جاندار پر حملہ کرتے دیکھ لے تو اس کی مدد کے لیے جاتا ہے۔ یہ کبھی بھی آسانی سے نظر نہیں آتا اور نہ ہی شکار ہوتا ہے۔ اس میں اور بھی بہت خوبیاں ہیں، لیکن قومی جانور ان خوبیوں کی وجہ سے ہے۔ فیکٹ نمبر 9، اگر آپ کو کبھی دور جانا ہے، اس کے لیے آپ کو پیٹرول بھروانا ہے، تو آپ کو پیٹرول صبح 6 بجے سے پہلے بھروانا چاہیے۔ چونکہ نا میری بات سن کے، کیونکہ 6 بجے کے بعد سورج آ جاتا ہے، اس لیے سورج کی تپش سے پیٹرول ایکسپینڈ ہو جاتا ہے اور اس کی ڈینسٹی کم ہو جاتی ہے، پھر آپ کو اتنے ہی پیسوں میں کم پیٹرول مل جاتا ہے۔ اور یہ معلومات صرف پیٹرول کے لیے ہی نہیں بلکہ ڈیزل کے لیے بھی ہے، تو آئندہ سے ہمیشہ 6 بجے سے پہلے ہی پیٹرول بھروائیے گا۔ ہزاروں برس سے انسان گھوڑے پر سواری کرتا ہے، لیکن یوکرائن کے پاور لفٹر نے جانوروں کو خود پر سوار کر کے یہ روایت توڑ دی۔ اس سے قبل وہ خود پر سے ٹرک گزارنے سمیت کئی بار کرتب دکھا چکے ہیں، جن میں لوہے کی سلاحوں کو موڑنا، لکڑی پر ہاتھ سے کیل ٹھونکنا، جبکہ گھوڑوں کو اٹھانے کا سلسلہ انہوں نے حال ہی میں شروع کیا ہے، اور اب انہیں یوکرائن کا قوی ترین انسان کہا جاتا ہے۔ ویکیپیڈیا پر ان کے پیج پر دعویٰ کیا گیا کہ وہ اب تک گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ کے 63 اعزازات اپنے نام کر چکے ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، آپ نے مختلف قسم کی مشینری، آلات، موبائل پر سیلز ٹیکس سمیت دیگر ٹیکسز کے بارے میں تو سنا ہوگا، مگر وینزویلا کے شہر ماکویتیا کے انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر حکام کی جانب سے مسافروں کے ٹیکس، اضافی ٹیکس اور ایندھن سمیت مختلف محصولات سے ایک قدم آگے بڑھ کر اب مسافروں سے سانس لینے پر بھی 20 امریکی ڈالر لیے جا رہے ہیں۔ وینزویلا کے حکام کے اس فیصلے پر عوام کی جانب سے سوشل میڈیا پر سخت برہمی کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ جب بھی ہم فضائی سفر کرتے ہیں تو ہمیں نہ ختم ہونے والے ٹیکس اور اضافی سرچارجز ادا کرنے پڑتے ہیں، لیکن اس کے باوجود حکومت کی جانب سے ٹیکس کا مزید بوجھ ڈال دیا گیا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور سب سے مزیدار فیکٹ کون سا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور یہ ویڈیو اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریے گا۔ سب سے اہم بات، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ اب ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں ملاقات۔
اپنا خیال رکھیے گا. اللہ